बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं यूसुफ खान और मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मैं एक इस्लामाबाद के पोश एरिया में मौजूद हूँ। यहाँ पे एक फैमिली बल्कि एक कम्युनिटी रहती है। इससे बात करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाने की कोशिश की है। तो ये वीडियो बनाने के मेरे दो मकसद हैं। पहला मकसद तो ये है कि ये जो कसमपुर्सी के आलम में ज़िंदगी जीने वाले ये जो कम्युनिटी, इनको कहीं से डोनेट मिले, इनको कहीं से खैरात मिले, इनको कहीं से मदद मिले। और दूसरा जो अहम मकसद है, ये गिलगित बल्तिस्तान से हमारे कुछ अजीज़ कुछ इस तरह की वीडियोस अपलोड कर रहे हैं अपने चैनल्स पर। अभी रिसेंटली मैं इस्लामाबाद में होता हूँ, तो मैं हमारे बड़े लोगों के साथ उठना बैठना, उनके साथ मिलना जुलना रहता है। तो इन सभी लोगों में एक बात कॉमन होती है, सब कहते हैं कि आपके गिलगित बल्तिस्तान, यार आपका इलाका बहुत खूबसूरत है, या दूसरी बात, यार आप लोग बहुत अच्छे लोग हैं। ये दो चेहरे हमारे बहुत फेमस हैं। लेकिन तीसरा चेहरा हमें यूट्यूबर्स अपने चैनल्स पे अपलोड करके दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। वो ये दोनों चेहरे अब दिखाएं कि यहाँ पे इस तरह के लोग भी रहते हैं, यहाँ पे एडवांस लोग भी रहते हैं, हमारी जगह बहुत खूबसूरत भी है। कि दुनिया में अमीर गरीब हर जगह होते हैं। जानना चाहूँगा इनसे यहाँ पे क्यों रहते हैं, कहाँ से आए, इनका नाम क्या है, ये रोज़मर्रा काम क्या क्या करते हैं। तो हमारे साथ रहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। मोहतरम, आपका नाम क्या है? मोहम्मद अरशद। अच्छा, आपका क्या नाम है? मोहम्मद मज़र। आप दोनों आपस में क्या लगते हैं? बाप बेटा है। आप वालिद साहब हैं? जी। आप इनके बेटे हैं? जी। अच्छा, तो मुझे ये बताएं कि आप लोग को काम क्या करते हैं, मतलब खाने पीने या पहनने के लिए जो मेहनत मजदूरी क्या करते हैं? हम ये कूड़ा उठाते हैं इनका घरों में कूड़ा उठाते हैं। 200 रुपया महीने का लेते हैं हमारे। वो रक्शे में ये बच्चे अभी काम करके आए, वो कूड़ा उठा कर आए। अच्छा, तो ये कूड़ा उठाने का आपको महीने का कितना पैसे बनते हैं, मतलब मिनिमम अगर बता सकें? बस 200 रुपये लेते हैं, घर का गुजारा चल जाता है। 200 रुपये घर का लेते हैं महीने का, और 10,000 रुपया महीने का बनता है, उससे गुजारा नहीं होता। अच्छा नाज़रीन, आपने सुना 10,000 रुपये महीने के कूड़ा उठाकर हर घर से 200 रुपये इनको पे होती है, तो इससे गुजारा होना बहुत मुश्किल है। तो आप कोई नौकरी क्यों नहीं कर लेते हैं? आप माशाल्लाह आप भी जवान हैं, भाई आपका बेटा भी जवान है। सर हमको नौकरी को देता ही नहीं। वो कूड़े वाले कहते हैं तुम कूड़े वाले हो, अनपढ़ इंसान हो, हम नहीं नौकरी देंगे। आपने कोशिश की कहीं पे, आपने दरख्वास्त वगैरह दिया हुकूमत के इदारों में या प्राइवेट के सेक्टर में? नहीं सर, हमने नहीं दी। हम बात करते थे, लेकिन हमारी बात नहीं किसी ने सुनी। अच्छा, कोशिश की लेकिन नौकरी नहीं मिली। तो फिर आप दोनों माशाल्लाह, आप और भी लोग हैं, ये सब मिलकर कोई छोटा मोटा कारोबार क्यों नहीं कर लेते हैं? हमारे पास पैसा ही नहीं, काम किधर से करें? हमारे पास पैसा होता तो फिर कारोबार करें, पैसा तो है नहीं। जी बिल्कुल। नाज़रीन, एक बात मैं आपको ये बताता चलूँ, जब भी यहाँ ये इस्लामाबाद है, यहाँ पे पंजाब का एरिया, यहाँ पे बहुत तूफ़ानी बारिशें होती है, बहुत तूफ़ानी हवाएं चलती है, बहुत सारे मौसम, खुसूसन जो सावन के महीने में बहुत तेज़ी से बारिश होती है और आसमान से बहुत ज़्यादा पानी गिरता है। तो मेरे समझ में नहीं आता, मैं रोज़ ये सोचता हूँ जब भी यहाँ पे तूफ़ान आती है, बारिश आती है, मैं सोचता हूँ बेचारे जोगी वाले की कैसे रहते होंगे। तो आज मैं इस वाले से पूछ लेता हूँ, जब ये बारिश होती है या तूफ़ान आते हैं, कैसे सर्वाइव करते हैं? फिर ये टूट जाते हैं, फिर दोबारा लगाते हैं। ये फिर टूट जाते हैं ना, फिर मोमी ऊपर होता है, फट जाता है। जब नहर बारिश होती है फिर फट जाता है, फिर नया लाना पड़ता है। अच्छा, तो ये ज़मीन का आप कोई किराया वगैरह देते हैं जहाँ पे? नहीं देते हैं। नहीं, इस ज़मीन का किराया कोई नहीं। किसका ये ज़मीन? ये चौधरी का है। चौधरी नाम बता सकते हैं? जी, नाम चौधरी शबीर चौधरी जंगीर साहब। चौधरी बहुत अच्छे इंसान हैं, बहुत अच्छे बंदे हैं। अच्छा, ये एक मुखलिस इंसान है जिसने ये ज़मीन, इस वक्त ये ज़मीन अभी बताया, अभी थोड़ी देर पहले, ये ज़मीन 14 लाख रुपए पर मरले के हिसाब से यहाँ पे बेचते हैं, लोग ख़रीदते हैं। तो वो ज़मीन इनके लिए मुख्तस की गई है, इनको दिया गया है, इसे फ्री में दिया है। वो बहुत ही नेक इंसान होगा, बहुत अच्छे इंसान है हमारे। अच्छा, आपके ये जो बच्चे सारे हैं, ये पढ़ते भी हैं? नहीं जी, बुलाते हैं पढ़ाने वाले, कभी आते हैं कभी नहीं आते हैं। पढ़ाने वाले यहाँ पे आते हैं? इधर आते हैं। अच्छा, मौलवी आते हैं। कौन आते हैं? मौलवी आते हैं? जी, कारी साहब आता है इधर, कुरान पाक वो बच्चों को पढ़ाता है। अच्छा, कुरान पाक पढ़ाते हैं। तो दूसरा मुरवज्जा तालीम यानी उर्दू अंग्रेजी वगैरह तालीम? वो नहीं, कुरान मजीद सपारे पढ़ाते। अच्छा, तो ये आपने कहीं ये जो आप पैसे बनाते हैं, इस कहीं पर आप इसकी जगह के अलावा आप किराए पे भी रह सकते हैं किसी, मतलब? नहीं सर, हमारे में उतनी ताकत ही नहीं है किराए पे रहने वाली का। किराए पर रहने की उनके पास वो पैसे वगैरह का इशू है, पैसा नहीं है इनके पास। अच्छा, ये कितना अरसा हुआ आप लोग इस तरह रह रहे हैं? हमारे को बहुत अरसा हो गया, 15-20 साल हो गए ऐसे रह रहे हैं। अच्छा, तो
آپ نے نوکری کے لیے بھی ٹرائی کی, نوکری بھی نہیں ہوا, کاروبار کرنے کے لیے پیسے آپ کے پاس نہیں ہیں, تو آپ ارباب اختیار یا مخیر حضرات سے آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ اس کے بعد میں بچوں کی طرف جاؤں گا. ٹھیک ہے سر, ہم تو یہی کہتے ہیں کہ ہم کو بھی اچھی نوکری ملے, کوئی پیسہ ملے, ہم کام کریں. ہمیں پیسہ ملے اور یا اچھی نوکری مل جائے تو اس کے لیے ہمیں کیا خوشی ہے, بڑی بڑی خوشی ہے, پیسہ ملے ہمیں. جی بالکل. ناظرین, کچھ دنوں پہلے میں نے فیس بک پہ ایک ایڈ دیکھا, اس پہ ایک پوسٹ دیکھا جو کویت کا ایک عربی کا تھا جو ابھی ریسنٹلی فوت ہوا ہے. آپ یقین کریں اس کا بیڈ بھی سونے کا تھا, اس کا گاڑی بھی سونے کی تھی, اس کی اچھا آپ یقین کرو ٹوائلٹ تک اس کی سونے کی تھی, اور وہ فوت ہوا ہے, خالی ہاتھ ہی چلے گئے. میں تمام پاکستان اور خصوصاً اسلام آباد کے ان تمام مخیر حضرات یعنی جو پیسے کروڑ پتی, لاکھ پتی, ارب پتی لوگ ہیں, ان سے میں گزارش کروں گا خدا را اگر آپ کے پاس کھانے پینے کے بعد جو بچتا ہے ان میں سے ان کا ضرور خیال کیجئے, ان کا بھی حصہ تھوڑا سا نکالیے, زکوٰۃ کی ذمت میں نکالیے, صدقات کی مت میں نکالیے, لیکن نکالیے ضرور. یہ اسلام آباد کا پوش ایریا ہے, علی پور کے لتھرار روڈ کے مطلب سائڈ پہ ہیں, ترامڑی چوک سے مطلب چند ہی فرلانگ دور یہ جگہ ہے. تو میں بچوں سے کچھ سوالات پوچھتا ہوں, ان کے خیالات کیا ہیں میں دیکھوں گا. السلام علیکم بیٹا. بولو بولو. وعلیکم السلام. کیا حال ہے تھوڑے؟ ٹھیک ہے, بس ٹھیک ہے. آپ خیریت سے ہیں؟ آج صبح آپ نے ناشتے میں کیا کھایا؟ روٹی. جی روٹی کھایا. ماشاء اللہ. آپ اسکول جاتی ہیں؟ کون سی اسکول پڑھتی ہو بیٹا؟ علی. چلو مجھے ہم کوئی میچور بچوں کو دیکھتے ہیں. السلام علیکم بیٹا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ ہاں. آپ خیریت سے ہیں؟ ہاں. اچھا, تو آپ کا نام کیا ہے؟ اپنا نام بتاؤ. نگاہ. کیا؟ نگاہ. نگاہ نام ہے. تو آپ کی عمر کتنی ہے؟ الف با تا سا. عمر کی ہے تو عمر کی ہے؟ 10 سال. 10 سال عمر ہے آپ کی. اچھا ٹھیک ہے. السلام علیکم بیٹا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے؟ ہم ٹھیک ہیں. اے بچہ کون ہے؟ نکاح بھائی ہیں. تھوڑا بھائی ہے؟ نام کی ہے دی؟ احمد. احمد ہے. احمد کی حال ہے تیرا؟ بولے احمد بولے. اچھا, السلام علیکم بیٹا. وعلیکم السلام. آپ کا کیا نام ہے؟ اکشا. اکشا, آپ کو یہاں پہ اس کچرے کے ڈھیر پہ رہنا اچھا لگتا ہے؟ نہیں. بالکل اچھا نہیں لگتا. نہیں. اگر آپ کو کوئی مکان آپ کو دے دے تو آپ اس کے لیے کیا کہیں گے؟ بہت خوش ہوں. بہت خوش ہوں گے. بہت خوش ہوں گے. دعائیں دیں گے. ہاں تو دعائیں دیں بتائیں, گے. کیمرے میں دیکھ کے بتائیں کہ ہم لوگ غریب ہیں. جو ایک منٹ رک جاؤ, میں آپ کو سکھاتا ہوں. جو بڑے بڑے جو سوسائٹیز بناتے ہیں اس میں سے جو وہ لوگ قرآن اندازی کرتے ہیں, کئی لوگوں کو ایسے لوگوں کو دیتے ہیں جن کی 2 گھریں ہوتی ہیں. ہاں تو آپ نے کہنا ہے ان کی جگہ پہ ہمیں دے دیں. بتائیں. بولے. دو کسی کے کمرے, دو ایک کس کی جگہ ہاں ہمیں دے دیں. اچھا, ان کا کہنا ہے کہ جو بڑے جو اسلام مطلب اس طرح کے بڑے جو ملک ریاض وغیرہ بڑے ہاؤسنگ اسکیم بناتے ہیں, پھر ان کو قرآن اندازی کر کے ایسے لوگوں کو دیتے ہیں جن کے آلریڈی 2-3 مکانات ہوتے ہیں. تو میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں, اگر آپ نے مکان دینی ہے, قرآن اندازی کرنی ہے, تو ان کا ضرور خیال کیجیے. اگر 1 نہیں 2 نہیں تو کم سے کم 1 مکان ان کے لیے مختص کیجیے. نہیں تو کم سے کم ایسا سرکاری سطح پہ ایک ایسی جگہ مختص ہونا چاہیے جہاں پہ ٹیمپریری طور پر جو مکانات آج کل جو بنا رہے ہیں, جو چائنیز قسم کے جو مکانات بنا رہے ہیں, 3 ڈبے کے جو مکان بنا رہے ہیں, تو کم سے کم یہ ان کے لیے الاٹ کیا جائے. تو یہاں پہ کچھ آگے آپ F6 F7 میں جائیں گے تو وہاں پہ گھروں کی جو کرایہ ہے 10 لاکھ 15 لاکھ آپ پے کر سکتے ہیں. تو ان کے لیے بھی تھوڑا سا آپ مدد کریں. اچھا, آخر میں اگر آپ کچھ کہنا چاہیں دوبارہ اگین تو کیسا ہو؟ مطلب آپ سب یہاں پہ کتنے ٹوٹل فیملی رہتے ہیں؟ ہمارے ادھر رہتے ہیں 8 9 10 گھر. 9-10 گھر یہاں پہ رہتے ہیں. جی. تو یہ سب یہی کام کرتے جو آپ یہی کرتے ہیں, کوڑے والا ہی سب کام کرتے ہیں. اچھا, تو پیچھے آپ کدھر کے ہیں؟ ہم بھاون نگر کے گاؤں کے ہیں. ہم باول نگر سے آپ یہاں پہ ہیں؟ جی. اچھا, آپ صرف اسلام آباد میں رہتے ہیں یا آپ لاہور میں کراچی وغیرہ میں آپ رہ چکے ہیں؟ نہیں, ادھر ہی ابھی رہتے ہیں. پہلے ادھر لاہور میں رہتے, ابھی ادھر آ گئے ہیں. ادھر آ گئے. جی. اچھا, آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ بس ٹھیک ہے سر, والد صاحب نے جو بولا ہے وہی ہے. ٹھیک ہے. اچھا, بہت شکریہ ناظرین. اس ساتھ میں اجازت چاہوں گا. ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر لازمی کریں. بہت شکریہ.